अस्सलाम वालेकुम व्यूअर सलीम अवान हूँ मैं और आप मेरे नाम का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मेरे इस वीडियो को आप फेसबुक पर भी मुलाहज़ा फरमाते हैं। ज़मीनी इलेक्शन व्यूज़ हो रहे हैं पंजाब में और आप जानते हैं कि ये कोई 1, 2 या 3 या 4 या 5 नशिस्तों पर ये इलेक्शन नहीं हो रहे, बल्कि पाकिस्तान की तारीख़ में 1947 से अब तक पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा ये होने जा रहा है कि 20 नशिस्तों पर ज़मीनी इंतखाबात हो रहे हैं। नाज़रीन, जी एक अहमियत हो गई कि पहली दफ़ा इतनी नशिस्तों पर ज़मीनी इंतखाबात हो रहे हैं और इन इंतखाबात की आप जानते हैं कि जो अहमियत है वो शायद आम इलेक्शन जैसी है। वो क्यों है वो भी हम ज़िक्र करते हैं कि यही इलेक्शंस हैं कि इस इलेक्शन को जीतने वाला पंजाब में हुकूमत बना पाता है या पंजाब में उससे हुकूमत छिन जाती है। यानी आप जानते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग अगर वो इलेक्शन जीत जाते हैं तो शहबाज शरीफ की हुकूमत हमज़ा शहबाज की हुकूमत वो बरकरार रहती है। अगर ये इलेक्शंस पीटीआई जीत जाती है तो फिर आप जानते हैं कि मुस्लिम लीग की हुकूमत ख़त्म हो जाएगी और यहाँ पर हुकूमत पीटीआई की मतलब आ जाएगी ये ज़मीनी इलेक्शन जीतने के बाद। अच्छा, अब आज की जो हमारी गुफ्तगू का मेन है पॉइंट है वो कह लें कि PP90 की जो नशिस्त है भक्कर 2 की तहसील दरिया खान की नशिस्त है जहाँ पे ज़मीनी इलेक्शंस हो रहे हैं। नाज़रीन, ये सैयद अकबर ख़ान नवानी की सीट है जिस पर इलेक्शंस हो रहे हैं। वो डिसीट हुए थे, पंजाब असम्बली से डिसीट किए गए थे। सैयद अकबर ख़ान नवानी तरीन ग्रुप जो कि पीटीआई की हुकूमत की गिराने का बायस बना है, तरीन ग्रुप के पार्लिमानी लीडर रहे हैं पंजाब असम्बली में। तो इस लिहाज से भी इस नशिस्त को ख़ासी अहमियत हासिल है। और एक और अहमियत हम बताएँ तो आप ये देखें कि सईद अकबर ख़ान जिन्हें सदाबहार एमपीए का लक़ब और ख़िताब दिया जाता है, जो शायद जब से 1985 से इलेक्शन लड़ने लगे हैं तो शायद 1 या 2 दफ़ा वो उन्हें शिकस्त हुई है। अदरवाइज़ वो एमपीए ही मुंतखब होते रहे। तो सदाबहार एमपीए का लक़ब या ख़िताब इन्हें दिया जाता है सैयद अकबर ख़ान नवानी को। और जैसे मैंने ज़िक्र किया कि पार्लिमानी लीडर हैं, असम्बली में थे ये तरीन ग्रुप के। तो उनके मुकाबले में जो इलेक्शन लड़ रहे हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग के पहले जनरल सेक्रेटरी थे ज़िला बकर के, जो इस इख्तिलाफ़ पर वहाँ से अलग हुए हैं कि सईद अकबर ख़ान नवानी जो उनके मद्दे मुकाबिल हैं उन्हें मुस्लिम लीग नून ने टिकट दे दिया है। तो उन्होंने उनकी ये स्टेटमेंट आई कि उन्होंने बेवफ़ाई की है मुस्लिम लीग नून ने, तभी वो मुस्लिम लीग को छोड़कर पीटीआई में चले गए। पीटीआई उन्होंने जॉइन की और पीटीआई उन्होंने जॉइन की और साथ में हम आपको ये बताएं कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के फर्स्ट कज़न हैं। तो इस लिहाज से भी PP90 दरिया खान की ये नशिस्त इंतहाई अहमियत यहाँ मिले। नाज़रीन, ये तो एक मुख्तसर सी बात थी जो पार्टी की पोजीशन के रेफरेंस से कि जो यहाँ पे इलेक्शन में लोग हिस्सा ले रहे हैं उनकी पार्टी की वापसी क्या है या क्या कंडीशन है। अब हम आ जाते हैं, आप जानते हैं कि जितने भी हमारे मतलब दूर दराज के अज़ला हैं या मैं फिर कहूँ कि भक्कर फैसलाबाद है, लाहौर है या ऐसे कोई शहरों को छोड़ के तो दूर दराज के जितने भी इलाके हैं उनके जो इलेक्शंस हैं वो यकीनन मकामी जो लोग हैं, मकामी जो सियासतदान हैं उनके वोट से मतलब फ़ैसला हो पाता है। यानी दूसरे लफ्ज़ों में ये कह लें कि जिस तरह पीटीआई ने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया था इलेक्टेबल्स का। इलेक्टेबल्स जो हैं वो अपने वोट से इलेक्शन जीतते हारते आते हैं। अब जब इलेक्शन का ऐलान हुआ तो उम्मीदवार काफ़ी सारे थे। मुस्लिम लीग ने तो मतलब ऐलान कर दिया था कि जो लोग पीटीआई से हमारी तरफ आए हैं और जो बाइस बने हैं शहबाज की हुकूमत, हमज़ा शहबाज को हुकूमत दिलाने का या कह लें कि पीटीआई की हुकूमत को गिराने का, उन्हीं लोगों को मुस्लिम लीग नून का टिकट दिया जाएगा। मुकाबला यहाँ पे पड़ा पीटीआई के टिकट का। पीटीआई के टिकट पे इरफानुल्लाह खान न्याज़ी, इमरान खान बरकी, कोहावड़ बरादरान और शहाब खोकर ये उम्मीदवार थे पीटीआई के टिकट के लिए। लेकिन बिलाखिर कुरा जो है वो इरफानुल्लाह न्याज़ी का कुरा निकला और वो पीटीआई का टिकट लेने में कामयाब हो जाते हैं। अब यहाँ पे 2 चीज़ें ये हैं कि वो लोग जो पीटीआई के टिकट के उम्मीदवार थे, इमरान बरकी और उनके साथ शहाब खोकर, उन्होंने पार्टी का फ़ैसला तस्लीम करते हुए उन्होंने मतलब पीटीआई के जो कैंडिडेट करार दिए गए हैं इरफानुल्लाह खान न्याज़ी, उनकी कैंपेन में बाकायदा तौर पर हिस्सा लेना शुरू कर दिया है। लेकिन कोहावड़ बरादरान अज़हर कोहावड़ जो थे, जो उनके उम्मीदवार थे पीटीआई के टिकट के लिए, उन्होंने बाकायदा तौर पर एहतजाज करते हुए
ایک دو ملاقاتیں بھی عمران خان سے کی ہیں، جس پہ انہوں نے وہاں پہ مطلب اپنے میڈیا میں یہ کہا ہے کہ جو پی ٹی آئی کا ٹکٹ ہے وہ ان کا حق بنتا ہے، انہیں ہی ملنا چاہیے، لہٰذا انہوں نے ملاقاتیں بھی کی ہیں عمران خان سے۔ لیکن اب جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی نے باقاعدہ طور پہ لسٹ بھی جاری کر دی ہے جتنے بھی امیدواران کو انہوں نے ٹکٹ جاری کیا ہے، اور عرفان اللہ خان کی طرف سے باقاعدہ طور پر اس ٹکٹ کو سوشل میڈیا پر جاری بھی کر دیا گیا ہے۔ اب تھوڑا سا ہم یہ دیکھ لیں کہ کیا پوزیشن بنتی ہے مین جو الیکشن کی جیتنے کے یا ہارنے کی یا رزلٹ کی جو پوزیشن ہے۔ اب دو چیزیں ہمارے سامنے ہیں۔ ایک تو بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے ایم این اے ثناء اللہ خان مستی خیل، ادھر سے کرور کوٹ سے ایم پی اے امیر حسن خان، وہ بھی عرفان اللہ خان نیازی کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ یہ میں مقامی سیاست کی بات کروں، پی ٹی آئی کے لحاظ سے تو انہیں سپورٹ کرنا چاہیے کیونکہ ان کی پارٹی کے وہ امیدوار ہیں، لیکن مقامی جو سیاست آپ جانتے ہیں کہ چھوٹے شہروں کی ہوتی ہے، اس لحاظ سے بھی ایسا ہے کہ بالآخر جو مقامی دھڑے ہیں، مقامی الیکٹیبلز ہیں، وہی مقابل آئے ہیں ایک لمبے عرصے سے عوامی خدمت محاذ اور عوامی نوانی محاذ، وہ آپس میں مقابل آتے رہے، تو بالکل اسی طرح ہو گیا ہے کہ جو عوامی خدمت محاذ کے لوگ ہیں وہ اکٹھے ہو گئے ہیں، جبکہ دوسری طرف سے سعید خان ہیں جو ایم پی اے ڈی سیٹ ہوئے تھے، وہ بھی مقابل ہیں، الیکشن لڑ رہے ہیں۔ ایک اور جو مطلب مقامی طور پر جو دیکھنے کی بات ہے، دو لوگ جو ہیں، ایک کھواڑ خاندان، ان کا جو ووٹ ہے یا ان کا جو ڈیسیژن ہے، کہہ لیں کہ وہ فیصلہ کون ہوگا، وہ فیصلہ کرے گا عرفان اللہ خان کی اور سعید خان کی جیت اور ہار میں۔ کھواڑ برادری کا تھوڑا سا ہم ذکر کر لیں۔ کھواڑ برادری 1990 میں غضنفر کھواڑ صوبائی اسمبلی کے الیکشن جیتے تھے اور صوبائی اسمبلی میں پہنچے تھے، لیکن اس کے بعد سے اب تک کھواڑ خاندان کوئی بھی صوبائی اسمبلی میں نہیں پہنچ پایا ہے۔ ہاں، تحصیل دریا خان کی نظامت ان کے پاس 2 دفعہ رہی ہے، ضلع بھکر کی تحصیل نظامت ان کے پاس رہی ہے، لیکن اسمبلی میں ان کی طرف سے کوئی بھی فگر نہیں پہنچ سکا۔ یہ بات بھی ہم لازمی ذکر کریں گے کہ 1990 میں جب غضنفر کھواڑ اسمبلی میں پہنچے تھے، تب کھواڑ خاندان یکجا تھا، اور آج بھی وہی کنڈیشن ہے کہ کھواڑ خاندان کہیں پر بھی دو پارٹ نہیں ہے، کھواڑ خاندان متحد ہے، اور کھواڑ خاندان کا پورا پورا ووٹ ایک پلڑے میں ہے۔ کھواڑ خاندان نالاں ہے پی ٹی آئی سے کہ انہیں ٹکٹ نہیں دیا گیا، لیکن دیکھنے والے یہ دیکھتے ہیں کہ کھواڑ خاندان خود سے الیکشن لڑنے کا فیصلہ کرتا ہے یا کسی دھڑے کے ساتھ شامل ہوتا ہے۔ یہ چیز فیصلہ کرے گی عرفان اللہ خان نیازی اور جو روایتی حریف ہیں عرفان اللہ خان نیازی اور سید اکبر خان نیازی کی جیت ہار میں۔ کھواڑ خان الگ سے الیکشن میں کھڑے ہوتے ہیں تب بھی مطلب ٹف مقابلہ ہونا ہے، لیکن جیسے کہ میں پہلے کہتا آ رہا ہوں کہ روایتی حریف جو ہیں سیاسی، عرفان اللہ خان نیازی اور سعید خان نعمانی، وہ مقابل ہیں۔ میں نے بتایا کہ کھواڑ خاندان فیصلہ کرے گا۔ ادھر سے ایم این اے جو دریا خان اور کرور کوٹ کے ایم این اے، ان کے مقابل الیکشن لڑتے آ رہے عبد المجید خان خینان خیر، مسلم لیگ نون سے ہیں، لیکن تاحال انہوں نے کوئی فیصلہ نہیں کیا ہے، ان کی طرف سے کسی قسم کی کوئی ایکٹیویٹی نظر نہیں آئی ہے، کوئی کمپین ان کی طرف سے نظر نہیں آئی ہے، اور ان کی جو چپ ہے وہ بھی یقیناً فیصلہ کون ہوگی، جب وہ چپ ٹوٹے گی تو کوئی نہ کوئی فیصلہ ضرور ہوگا، اور ایک سین نظر آئے گا کہ کون جیتتا ہے کون ہارتا ہے۔ آخر میں ہم لوگ ایک روایتی سا فقرہ کہا کرتے ہیں کہ فیصلہ تو الیکشن کے دن ہوگا، فیصلہ تو آپ کریں گے، فیصلہ تو 17 جولائی کا سورج کرے گا۔ السلام علیکم۔